पाकिस्तान में पेट्रोल की कीमतें खित्ते के मुकाबले में कम हैं। पेट्रोल की कीमत कम बढ़ाने से 2 अरब का नुकसान हुआ। वज़ीर ख़ज़ाना शौकत तरीन की प्रेस कॉन्फ्रेंस। बोले, ज़राअत के शोबे में गफलत का नतीजा भुगत रहे हैं। गंदम, चीनी, दालें, घी दरामद कर रहे हैं। हुकूमत को नुकसान हो रहा है, लेकिन फैसला किया है कि चीनी 90 रुपए किलो बेचेंगे। हम लोगों को सिर्फ मछली नहीं देंगे बल्कि पकड़ना भी सिखाएंगे। फरूख हबीब कहते हैं, इसहाक डार पेट्रोल पर 17% सेल्स टैक्स लेते थे। हम पेट्रोल पर सेल्स टैक्स कम करके 6.8% पर ले आए। कराची के करीब समंदर में हलचल, डीप डिप्रेशन तूफान शाहीन में तब्दील। सिंध में तेज बारिश और अर्बन फ्लडिंग का खतरा टल गया। चीफ मेट्रोलॉजिस्ट सरदार सरफराज कहते हैं, कराची में आंधी और तेज हवाएं चलती रहेंगी। तूफान पसनी, गवादर और ओरमाड़ा से होता हुआ ओमान की जानिब जाएगा। कराची में रात से वक्फे से बारिश। सबसे ज्यादा बादल नाजिमाबाद में बरसे, 24 मिलीमीटर रिकॉर्ड। मौसम की बदलती सूरत हाल के बायस शहर में आज आम तातील, तमाम तालीमी इदारे बंद। महंगाई में फंसे जा रहे हैं। पेट्रोल की कीमतों की बढ़ने की वजह से बहुत बुरा हाल है। हर चीज महंगी होगी तकरीबन। आवाम जो है ना वो महंगाई की चक्की में पिस रही है। तो महंगाई को आग लगी हुई है। आम बंदा जिंदगी गुजारने से मुसीबत में पड़ा हुआ है। 300 दिहाड़ी भी देनी है, घर का खर्चा भी चलाना है, उनके गैस भी डरानी है। जाहिर है बहुत मुश्किल हुआ है। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में फिर इजाफा। पेट्रोल मजीद 4 रुपए महंगा। नई कीमत 127 रुपए 30 पैसे फी लीटर हो गई। हाई स्पीड डीजल 2 रुपए, लाइट डीजल 8 रुपए 82 पैसे। मिट्टी के तेल की कीमत में 7 रुपए 5 पैसे का इजाफा। ओगरा ने फी किलो LPG 29 रुपए 10 पैसे महंगी कर दी। बरतानिया में भी पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें 3 साल की रिकॉर्ड सतह पर। ब्रेंट क्रूड $80 फी बैरल हो गया। FBI की रिकॉर्ड रिकवरी पर वज़ीर आज़म इमरान खान की कौम को मुबारकबाद। ट्विटर पैगाम में लिखा, 1211 अरब के मुकाबले में 1395 अरब रुपए जमा किए गए। ये पिछले साल की आमदन के मुकाबले में 38% जायद है। शहबाज शरीफ फैमिली के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग केस में अहम पेशरफ्त। एहतसाब अदालत ने शहबाज शरीफ की अहलिया नुसरत शहबाज पर फर्द जुर्म आयद कर दी। शहबाज शरीफ की हाजिरी से इस्तिस्ना की दरखास्त मंजूर। समात 18 अक्टूबर तक मुलतवी। गवाहान तलब। हाँ, ये ठीक है, ये प्रैक्टिसेस थी बिजनेस में कि आप अपने स्टाफ के लोगों के नाम पे अकाउंट्स खोलते थे, वो खुले हैं, कोई शक नहीं है। लेकिन उसकी वजाहत इनके वकला देंगे। अगर मैंने देनी हो तो मैं भी दे सकता हूँ, बता सकता हूँ कि वो क्या रीजंस हैं। शुगर मिल के कारोबार में मुलाजमीन के नाम पर अकाउंट्स खोले गए। ARY न्यूज के प्रोग्राम पावर प्ले में शहबाज शरीफ के तर्जुमान मलिक अहमद खान का एतराफ। कहा, अकाउंट्स मुलाजमीन के नाम पर क्यों खोले जाते हैं वो अलग बहस है। सुलेमान शहबाज के कारोबार में TTs शामिल रही। सुलेमान शहबाज के अकाउंट में ट्रांजैक्शंस को मुजरिमाना फेल नहीं कहा गया। कई कारोबार हों तो सालाना टर्नओवर 2 अरब तक जाता है। हुकूमत ने 10-15 साल का डेटा जमा करके एक हजम बनाया। हुकूमत ने इसी हजम की बुनियाद पर 25 अरब या 7 अरब का केस बना दिया। नून लीग में दरारें गहरी। मरियम नवाज ने पार्टी में ग्रुपिंग की निशानदही कर दी। कहा, नवाज शरीफ की ताकत का दराक मुखालिफिन को है, हमें नहीं। पार्टी में कुछ लोग उनसे डर रहे हैं जो हमसे डरते हैं। मुस्लिम लीग नून के पास वोट की, बयानिए की और खिदमत की ताकत है। इसका दराक मुस्लिम लीग नून को ही नहीं। मरियम पार्टी में ये बातें किसको सुनाना चाहती हैं? अंदरूनी लड़ाई अब बंद कमरों से बाहर आ चुकी। मरियम हमजा से भी इख्तलाफ का एतराफ कर चुकी। ख्वाजा आसिफ भी पार्टी की सफों में इंतशार का बता चुके हैं। दिन में मुंतखब नुमाइंदे का हल्फ लास्ट में करार देने का केस। नून लीग की सदारती ऑर्डिनेंस के खिलाफ दरख्वास्त के काबिल समाअत होने पर फैसला महफूज। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा, पिटिशनर काबिल एहतराम सियासी जमात हैं। क्या सियासी जमात ये कह रही है कि अवाम बगैर नुमाइंदे के होने चाहिए? अदालत तजवीज़ कर रही है कि पार्लियामेंट को अपने इख्तियारात इस्तेमाल करने चाहिए। डेनमार्क के वज़ीर ख़ारजा की पाकिस्तान आमद। वज़ारत ख़ारजा पहुंचने पर शाह महमूद कुरैशी ने इस्तकबाल किया। मुलाकात में दो तरफ़ा ताल्लुकात और खित्ते की सूरत हाल पर बातचीत।
افغانستان دنیا بھر سے اچھے تعلقات چاہتا ہے. کسی ملک کو اگر کوئی مسئلہ ہے تو ہم بات چیت کے لیے تیار ہیں. ملا عبدالغنی برادر کہتے ہیں ہماری حکومت کی پالیسی کسی کو نقصان پہنچانا نہیں. افغانستان مستقبل میں محفوظ ملک ہوگا. Nobody should be pointing their fingers, as apparently Republicans are trying to do just at Pakistan. امریکی ڈیموکریٹ سینیٹر کرسٹوفر وین بولن کی متنازع افغان بل پر کڑی تنقید. کہا پاکستان کی جانب انگلیاں نہ اٹھائی جائیں. ٹرمپ نے طالبان سے نقائص سے بھرپور انخلا کا معاہدہ کیا. سابق صدر کے معاہدے کے نتیجے میں طالبان اقتدار میں آئے. ریپبلکن برطانوی اخبار کی وزیر اعظم عمران خان کی تعریف فائنینشل ٹائمز میں کہا گیا ہے کہ امریکی انخلا نے عمران خان کے موقف کو درست ثابت کیا. عمران خان شروع سے ہی امریکی جارحیت پر تنقید اور امن مذاکرات پر زور دیتے رہے. اخبار نے بھارت کے مقابلے میں کورونا سے نمٹنے کی حکمت عملی کو بھی سراہا. وزیر اعظم عمران خان 30 اکتوبر کو جگلوٹ اسکردو سڑک کا افتتاح کریں گے. وزیر مواصلات مراد سعید کہتے ہیں وزیر اعظم نے چترال اور گلگت شاہراہ کی منظوری دی ہے. گلگت بلتستان سی پیک کا دروازہ ہے. NHA نئے منصوبوں کا آغاز اور سی پیک کو آگے بڑھا رہا ہے. اس اہم شاہراہ پر دسمبر میں کام شروع ہوگا. جنگ جیو کے میل خلیل الرحمان مرحوم کی اہلیہ محمودہ خلیل الرحمان انتقال کر گئی. نماز جنازہ آج بعد نماز جمعہ کراچی میں ادا کی جائے گی. صدر عارف الوی، وزیر اعظم عمران خان، وفاقی وزراء اور سابق صدر آصف علی زرداری کا اظہار تعزیت. ARY فیملی کا بھی محمودہ خلیل الرحمان کی اہل خانہ سے تعزیت کا اظہار. ملک میں کورونا مثبت آنے کی شرح 3% سے نیچے آ گئی. 24 گھنٹوں کے دوران 1411 افراد میں مہلک وبا کی تصدیق. مثبت کیسز کی شرح 2.87% رہی. مزید 56 مریض چل بسے. ویکسین نہ لگوانے والوں پر آج سے نئی پابندیاں عائد. ہوائی جہاز اور ٹرین کے سفر کی اجازت نہیں ہوگی. شادی بیاہ کی تقریب، شاپنگ مال، ہوٹل اور گیسٹ ہاؤس میں داخلہ بھی بند ہوگا. وفاقی دارالحکومت میں ڈینگی کیسز میں مسلسل اضافہ. 24 گھنٹے میں مزید 40 افراد متاثر. رواں سیزن میں کیسز کی مجموعی تعداد 409 اور 3 افراد انتقال کر چکے. پشاور میں 256 افراد کے ٹیسٹ مثبت آ گئے. سعودی عرب کی وزارت حج اور عمرہ نے 12 سے 70 برس کے افراد کو عمرے کی اجازت دے دی. زائرین کی تعداد بڑھا کر 1 لاکھ کر دی. مسجد الحرام میں 60,000 نمازیوں کو اجازت مل گئی. ایک اور پاکستانی کو پیما نے پاکستان کا نام روشن کر دیا. ہنزا سے تعلق رکھنے والے سرباز خان نے نیپال کی داولاگیری چوٹی سر کر لی. سرباز خان نے 8,000 میٹر سے بلند 9 چوٹیاں سر کرنے کا ورلڈ ریکارڈ بنا دیا. کراچی سے لے کے پشاور تک اور گلگت بلتستان کے پہاڑوں سے لے کے گوادر کے سمندر تک اگر کوئی ایک چیز پاکستان کو اکٹھا کرتی ہے تو وہ کرکٹ ہے. سو اس لیے ہمارے دل دھڑکتے ہیں اپنی ٹیم کے ساتھ. کرکٹ واحد کھیل ہے جو پورے پاکستان میں شوق سے دیکھا جاتا ہے. PCB کے ساتھ مل کر ہم گرینڈ اوپننگ کریں گے. وفاقی وزیر فواد چودھری کا اسلام آباد میں ڈاکٹر نعمان نیاز کی کتاب کی تقریب رونمائی سے خطاب. تقریب میں ARY نیٹ ورک کے صدر اور CEO سلمان اقبال بھی موجود تھے. دبئی ایکسپو کی رنگا رنگ افتتاحی تقریب. پاکستان سمیت 192 ممالک نے پویلین سجا لیے. پاکستان کے پویلین کو دی ہڈن ٹریجر کا نام دیا گیا. مشیر تجارت عبدالرزاق داؤد کہتے ہیں دبئی ایکسپو سے پاکستان میں ثقافت، سیاحت اور سرمایہ کاری کے نئے دور کی شروعات ہوگی. پاکستان کے پہلے وزیر اعظم نواب لیاقت علی خان کا آج 126واں یوم پیدائش ہے. لیاقت علی خان نے اپنی خودداد صلاحیتوں کے باعث تحریک پاکستان کے دوران اہم کردار ادا کیا. اور متحدہ عرب امارات میں 10 گرام سونے کی قیمت 2073 درہم ہو گئی. 1 گرام سونا 207 درہم اور 1 ملی گرام سونا 20 فلس کا ہے.